बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज 27 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1447 हिजरी है और इस मौका पर हम आलम इस्लाम को इमाम हसन मुश्तबा के अय्याम शहादत के मौका पर हदिया ताज़ियत पेश करते हैं और बिलखुसूस हुज्जत दौरां इमाम मोहम्मद मेहदी आखिरुज़्ज़मान की बारगाह में इमाम हसन मुश्तबा के अय्याम शहादत के मौका पर ताज़ियत पेश करते हैं। मोमिनीन कराम, गुज़िश्ता दिनों ज़ाकिर वसीम बलोच ने जो तौहीन रिसालत और तौहीन अहले बैत का इर्तिकाब किया, उस पर सोशल मीडिया पर बैठे हुए मुबस्सिरीन ने एक कोहराम बपा कर रखा है। मिंबर से वाबस्ता हर शख्स ने अपने ताई वसीम बलोच के बातिल नज़रियात और इख्तलाफी बयान पर अपना रद्द अमल ज़ाहिर किया। इसी तरह मुनाज़िर इस्लाम सरकार अल्लामा अज़हर अब्बास हैदरी इब्ने ताजुद्दीन हैदरी अला मकामुहू, उन्होंने जो अपने मखसूस अंदाज में जो वसीम बलूच के मुताल्लिक बात की, वो मलाहजा फरमाए। अल्लाह ने हर शय दा इख्तियार रसूल ते आले रसूल नूं दे दिता है। बेशक ते कोड़ी मां दे पुत्रा, अल्लाह ने इन्हां नूं हिदायत वाला इख्तियार नहीं दिता। उन्होंने फरमाया कि इसकी वालिदा को उन्वान बनाकर उन्होंने तंजिया जुमले कहे। मुझे ये फरमा दीजिए कि तमाम ज़ाकिरीन, वाइज़ीन, खुतबा, उलमा ये बयान करते हैं हदीस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो शख्स मौला अली की मोहब्बत का इनकारी है, या जो शख्स मौला अली के लिए वो मोहब्बत नहीं रखता जिसकी वजह से, यानी कि मौला का जिक्र हो रहा हो तो उसके चेहरे पर खुशी मुसर्रत का इजहार ना हो, तो उसकी माँ खायना है, यानी कि उसकी माँ ने खयानत की है। फिर ज़ाकिरीन अपने लफ्ज़ों हरफों को यूं बयान करते हैं कि माँ एक नेक नहीं है, बाप एक नहीं है। अब इसका क्या मतलब है कि भाई तुम हरामजादे हो, तुम्हारी माँ अच्छी नहीं है। अब ये तो बात तय है बामुताबिक फरमाने रिसालत माब के मौला अली, जो शख्स आपकी ज़ात पर ईमान नहीं रखता उसकी माँ नेक नहीं है। तो मुझे ये फरमाइए, उस मौला अली के लिए तो आपके ये अकायद और नज़रियात हैं और आप बरसर मिंबर बयान भी करते हैं, राइज जुमला भी है, और उस मौला अली के आका रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1,24,000 अंबिया के सरदार नबी की ज़ात पर शक करना, उनकी तौहीन का इर्तिकाब करना, तो जो उनकी तौहीन का इर्तिकाब करे वो अच्छी माँ का बच्चा है? नहीं, वो भी गंदी माँ का बच्चा है। तो अब ये बात है कि अज़हर अब्बास हैदरी के खिलाफ अगर सब लोग सिर्फ इस एक जुमले पर, वो उनका खतीबाना अपना एक तर्ज बयान है, वो पंजाबी ज़ुबान के खतीब हैं और वो मनाज़िर इस्लाम हैं, वो अपना उनका एक तरीका बयान है। अगर उन्होंने ये जुमला कह दिया तो तमाम खुतबा, वाइज़ीन और वसीम बलोच के तरफदारों ने तोपों के रुख उनकी तरफ कर लिए हैं। ऐसा नहीं है। आपको चाहिए कि हकायक की तरफ भी नज़र दौड़ाएं। आप रिसालत माब के गुलाम, रिसालत माब के भाई, रिसालत माब के दामाद मौला अली के लिए तो आप ये कहें कि उनके लिए जो मोहब्बत नहीं रखता उसकी माँ नेक नहीं है, तो जो रिसालत माब के लिए उन पर तोहमत बांध दे, तोहमत बांधना ही है कि जी वो हिदायत नहीं कर सकते, वो चश्मा सरचश्मा हिदायत है, वो मंबा हिदायत है, उनसे मुतमस्सिक लोग हिदायत का इख्तियार रखते हैं।
یہ جو چہاردہ معصومین ہیں، یہ جو چہاردہ معصومین کی ایک ترتیب ہے، اور اس میں آخری محمد جو ہے، پہلا بھی محمد ہے، درمیانہ بھی محمد ہے، آخری بھی محمد ہے، تو اس میں جو آخری محمد جو اس وقت غیبت میں ہے، غیبت الہیہ میں ہے، ان کے متعلق کیا خیال ہے؟ کیا وہ ہدایت کا آج جو ہم خود کو صراط مستقیم پر سمجھتے ہیں، تو وہ ہماری ہدایت پردہ غیبت میں بیٹھ کے آخری محمد فرما رہے ہیں، تو آپ کا پہلے محمد پر اگر انحراف آپ نے کر دیا تو آپ کس ماں کے بچے ہیں؟ آپ خود سوچیں۔ علامہ اظہر عباس حیدری، مناظر اسلام، ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ کے ایک ڈھال، ایک برہان، ایک دلیل اور ایک ذمہ دار علمی شخصیت، ان کے متعلق بدزبانی کرنے سے پہلے آپ اجتناب فرمائیں۔ آپ کی مہربانی ہے اس وقت تمام ملت شیعہ کو اپنے گروہی اور جزوی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے وسیع تر قومی مفاد کی خاطر محراب اور منبر کو، ماتمی اور عزادار کو، ماتمی اور نمازی کو، عزادار اور نمازی کو باہم قومی وقار کی بقا کے لیے متحد اور منظم ہونے کی ضرورت ہے۔ ایسے موضوعات پر میں صرف اور صرف یہ کہوں گا کہ صاحبان منبر اپنے بیانیے کو اپنی حدود اور قیود کا از خود تعین کریں۔ بصورت دیگر ذاکر شبیر حسین شاہ صاحب آف تھریڈے والی نے تمام لوگوں کو وہ جرت، وہ بے باکی، وہ حق بیانی عطا کر دی ہے۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہر چوک میں، ہر شہر میں، ہر منبر سے آپ کو غلط بات کرنے پر ٹوکنے والے میسر آ جائیں گے، چونکہ یہ ایک جھجک ہوتی ہے اور اب یہ جھجک اتر چکی ہے۔ میں نے خطبہ، واعظین، ذاکرین جنہوں نے ہمیشہ عزاداروں سے، بانیان سے وعدہ خلافیاں کی اور معاوضے کی زیادتی اور کمی کی وجہ سے وہ وعدہ خلافیاں کرتے رہے اور ہم نے ان کو روکا بھی، ٹوکا بھی۔ آج الحمدللہ ہمارا یہ عمل رواج پا گیا ہے، روایت بن گیا ہے، لوگوں کے حوصلے بڑھ گئے ہیں۔ اسی طرح شبیر حسین شاہ صاحب آف تھریڈے والی نے جو وسیم عباس بلوچ کو برسر منبر غلط بیانی پہ، توہین اہل بیت کرنے پہ، توہین رسالت کرنے پہ جس جرت بے باکی کے ساتھ ٹوکا، روکا، آج انہوں نے ایک سبق دے دیا ہے، ایک روایت بنا دی ہے کہ جو شخص بھی منبر سے غلط بات کہے گا آپ کا استحقاق ہے کہ آپ اس کو ٹوکیں کہ بھئی ممبر سے غلط بات نہیں ہونے چاہیے۔ اور پھر ہوا یہ کہ جب ذاکر شبیر حسین شاہ آف تھریڈے والی نے ان کو ٹوکا تو وسیم بلوچ نے برسر ممبر یہ کہا کہ جناب اصلاح کر لیتے ہیں، بابا جی اصلاح کر لیتے ہیں، بس اتنی سی بات تھی۔ اب اس بات پر جو ممبر پہ تم نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا ہے وسیم عباس بلوچ، آپ کو چاہیے یہ تھا کہ بعد میں ہٹ درمی کی بجائے دو جملوں میں بیٹھ کے تم ایک معذرت کر لیتے، رسالت مآب کے حضور، خدائے لم یزل کے حضور، عالم اسلام کے حضور، آپ معذرت کر لیتے، آپ کی قامت میں اضافہ ہوتا، آپ کی شخصیت میں اور نکھار آتا۔ لیکن آپ نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، آپ کے طرفداروں نے جہالت کا مظاہرہ کیا، نتیجہ یہ ہوا کہ قوم دو حصوں میں بٹ گئی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر قوم کو گروہ در گروہ تقسیم کرنے کی بجائے ہم قومی اتحاد کو یقینی بنانے کے لیے ہم ذاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہم خاموشی اختیار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔